मैं ये बात कर रहा था कि प्रॉब्लम्स बात ये हो रही थी कि कंपनी अगर ऑलरेडी बिजनेस कर रही है और दूसरे बिजनेस की तरफ चली जाए तो वो इतनी सक्सेसफुल नहीं होगी। इसके मुकाबले में वो कंपनी जो कि फ्रेश किसी बिजनेस में चली जाए। आप मेरी बात पे समझ रहे हो? अब क्यों? रीजंस क्या है? रीजंस ये है कि कॉर्पोरेशंस डिफिकल्टी इन मेंटेनिंग अ लॉन्ग टर्म कमिटमेंट। ऑलरेडी जो मदर कॉर्पोरेशन है ना, वो नई कमिटमेंट कर सकती है, उसका अपना कल्चर होता है। ये बड़ा इजी नहीं है, कहने में तो बड़ा आसान बात है कि नया कल्चर डेवलप करो, करने में वेरी मुश्किल। 50-50 साल तक किसी की आइडियाज बिलीफ चेंज नहीं होते। आप 50 सालों से 60 सालों से आपने एक बिलीफ को रखा हुआ है, थ्रू योर पेरेंट्स आप अपने साथ हैं कि जी एम्प्लॉयज आर इनकम्पिटेंट, इनसे काम लो। हाउ यू कैन चेंज दिस? कर सकते हो लेकिन बड़ा मुश्किल है। और फिर कंसिस्टेंटली कमिटमेंट के साथ फिर बड़ा, इसलिए मतलब जरूरी नहीं कि सारे, लेकिन रिसर्च ये सपोर्ट करती है। A lack of freedom to make autonomous decisions. Main corporations, आप में से सब पब्लिक सेक्टर में रह चुके हो, काफी मेच्योर तजुर्बा है आपका। अच्छा, आपने कभी देखा है कि आपकी अपनी मदर ऑर्गेनाइजेशंस आपके आइडियाज या कोई नए प्रोजेक्ट को सपोर्ट करे? मुश्किल। स्टेक्स, रिसोर्सेज ग्रैबिंग और फियर अननोन, कह रहे पता नहीं क्या होगा, मेरी वैल्यू कम ना हो जाए, मेरी ऑर्गेनाइजेशन। तो अच्छा, ए कंस्ट्रेंड एनवायरनमेंट, check and balance, documentations, bureaucratic channels, procedural delays, constrained environment. वही ना, आप अगर एक प्रोजेक्ट लॉन्च करना चाहते हो कि जी ये जिस तरह हमने यही बात की ना उस दिन क्लास में कि पीटीसीएल ने सोचा कि एक डिवाइस बनाओ, उसका क्या हशर हुआ? वो एक नया प्रोजेक्ट था ना, हाँ, एक न्यू वेंचर था विद इन ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशंस ने उसके लिए क्या क्या तरीके किए, लीगल, एनीवे। गुड गुड, वो तो डेफिनेटली, उसकी तो फिलहाल हम बात ही नहीं कर रहे। डेफिनेटली एक्सपर्टीज होगी तो वो जाए, नहीं हुआ तो फेलियर है, तबाह हो जाएगा मेरी। और क्यों तबाह? इसलिए कि वो एक्स्ट्रा टेक्नोलॉजी, एक्स्ट्रा ह्यूमन रिसोर्स और लैक ऑफ एक्सपीरियंस। मैं उस दिन एक रिसर्च पढ़ रहा था, जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन या इंडिविजुअल नए बिजनेस की तरफ जाए, 5 इयर्स चाहते हैं फॉर लर्निंग। आप एक नए स्किल्स बिजनेस करना चाहते हो ना, 5 साल होने चाहिए आपका एक्सपीरियंस। 5 इयर्स में मार्केट आपको जान लेगी, 10 इयर्स हुए, और 5 ईयर में आप फिर कमाना अच्छी तरीके से शुरू हो जाओगे विद गुड रेपुटेशन, विद गुड फेम। 15 इयर्स, तो इसलिए ये एवरेज, क्या पता आप पहले से स्टार्ट हो, लेकिन एवरेज ये है। अब इसमें बात क्या है, आपको चाहिए, पंच लाइन क्या था, एजाज की बात को मैं ऐड कर रहा हूं उसके साथ। आपको चाहिए कि यू शुड गो इन रेलेवेंट बिजनेस। आप उस बिजनेस में जाओ जहां पे क्या हो, जहां पे रेलेवेंसी हो, आपकी नॉलेज हो, फील्ड ऑफ एक्सपर्टीज। अच्छा जी, ऑन एवरेज इंडिपेंडेंट स्टार्टअप्स बिकम्स प्रॉफिटेबल ट्वाइस एज फास्ट। ये कहते हैं इसके मुकाबले में इंडिपेंडेंट क्या करते हैं, वो प्रॉफिटेबल हो जाते हैं ट्वाइस एज फास्ट। कॉर्पोरेशन में तो 100 तरह के स्टेक होल्डर्स होते हैं, लेकिन इंडिविजुअली आपके साथ यू आर द बॉस, यू हैव एन आइडिया, आप सब कुछ कर सकते हो। यू कैन मैनेज नॉट ओनली इन 15 इयर्स बल्कि मे बी इन 5 इयर्स आप अपने पांव पे खड़े हो जाओ, एंड अप ट्वाइस एज प्रॉफिटेबल। और फिर जब खत्म होता है या मतलब मेच्योरिटी तक पहुंच जाता है तो फिर वो 4 टाइम्स या 2 टाइम्स ज्यादा बन जाता है। ओके, एस्टेब्लिशिंग कॉर्पोरेशन। अच्छा, इसमें क्या है, कंपनीज दैट हैव अडॉप्टेड देयर ओन वर्जन of the implementation process to launch new ventures successfully. Minnesota Mining and Manufacturing, Hewlett Packard, IBM, ये क्या क्या हैं? ये कौन सी एग्जांपल्स हैं? ये वो एग्जांपल्स हैं जिसमें लिखा है their own version of the implementation process to launch new ventures successfully. लेकिन इसके अलावा भी काफी गुड।
انوویشن زیادہ نہیں تھے. اسی طرح اگر ہیولیٹ پیکارڈ یہ جو پرنٹر وغیرہ بناتے ہیں تو ان کے بھی سیم سچویشن ہے کہ ان کے ٹائم پہ ڈیٹیل زیادہ نہیں ہے. اچھا گڈ, اچھی بات ہے. یہ ڈپینڈ کرتا ہے, یہ تو کچھ ایگزامپلس دی ہیں انہوں نے, تھاؤزنڈس ایسے ہیں. دیکھیں اس کے زمانے میں کینن تھا, ان کے زمانے میں اگر آپ دیکھیں سونی کتنی نئے وینچرز اس نے اسٹارٹ کیے, نوکیا کتنے وینچرز اسٹارٹ کیے, اور آئی بی ایم کے علاوہ آپ دیکھ لیں کتنے. کہنے کا کیا مطلب ہے, یس یہ ایک ریزنز ہیں لیکن ایسا بھی نہیں ہے, کرنے کو تو بہت کچھ ہوا ہے, اور یہ تو کچھ ایگزامپل, ویری فیو. میں اگر آپ کو بتانے پہ لگ جاؤں تو کافی آرگنائزیشن ایسی ہیں جو کہ اپنا لانچ کر. اب دیکھیں سونی کی میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دوں گا. سونی جو تھا وہ اس نے کیا کیا, 1945 میں ریڈیو ٹرانزسٹر, ورلڈ وار 2 میں جیپنیز بندہ تھا, ریڈیو ٹرانزسٹر اپنے گیریج میں اس نے سٹارٹ کیا. پھر اس نے 1960s میں گراہم بیل نہیں, یہ کمپنی, اس کے پاس جا کے اس نے کیا کیا, اس نے کہا کہ میں آپ سے ٹیلی فون کا لائسنس لیتا ہوں, پروڈکشن کا, وہ لیا. پھر اس کے بعد اس نے 1980s میں اس نے سونی ٹیلی کمیونیکیشن, یہ پلے اسٹیشنز وغیرہ کتنا فیمس, ٹیلی ویژن, فائنینشیل انسٹرومنٹس انسٹیٹیوشنز بھی اس نے بنایا, ٹی وی ایل سی ڈیز وغیرہ, اور مطلب الیکٹرک اپلائنسز. ٹھیک ہے ریلیٹڈ تھے, نئے وینچرز تھے, لیکن یہ ہے کہ ہاں اس میں ایک چیز میں ایڈ کروں گا, گڈ, ایک چیز اور میں ایڈ کروں گا. اب نوکیا کی میں بات کروں وینچر, میں ایک اور چیز بات ایڈ کروں گا. کمنگ لیکچرز میں ہم یہ ڈسکس کریں گے, آج تو ابھی ٹائم پھر نہیں ہوگا ہمارے ساتھ اتنا. اس میں ہے فرسٹ موور کا کنسپٹ. ان کی بات صحیح ہے, جو کام آئی بی ایم نے یا سونی نے, یا میں کہتا ہوں کہ آج سے 10 سال پہلے کسی نے کیا, گوگل نے یا کلاؤڈ نے یا فیس بک نے, یا آج کل ہمارے اسٹوڈنٹس بھی کر سکتے ہیں نا فیس بک کی طرح ایک نیٹ ورکنگ, لیکن دے ور دا فرسٹ موور بائی ورچو آف ٹیکنالوجی, بائی ورچو آف انفارمیشن. میری بات آپ سمجھ رہے ہو, 10 سال پہلے جو اچیومنٹ ہوئی ہے, جو کام, وہ ابھی آپ نہیں کر سکتے, ریلیونٹ, سو مینی کمپٹیٹرز. لیکن آج کے ٹائم میں آپ آنے والے 10 سال پہلے, اس لیے میں سوچنا. تو میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا ہی کافی. آپ میں سے کسی کا بھی کوئی کوشچنز ہیں تو میں آپ کی کوشچنز کو I am here to entertain you, میں آپ کے ساتھ ٹائم ہے. ویل ڈن. این آئی سی سے میں بھی ملا, میں نے اس سے کہا کہ وائی, کیا وجہ کیا ہے کہ وی آر ناٹ پروڈیوسنگ انٹرپرینورز, وائی, واٹ از دا پرابلم. اس نے کہا کہ جتنے بھی انٹرپرینورز آئیڈیاز میں پچ کرتا ہوں, میں خود گیا ہوں تقریباً, میرے سامنے کہاں پہ میں گیا تھا, پشاور 2.0 یونیورسٹی کی طرف سے گیا تھا, he was my colleague and he was my friend. وہاں پہ جب میں گیا تو تقریباً اس دن 25 آئیڈیاز پچ ہوئے. کتنے؟ 25. اور اس میں سے ایک میں تھوڑی بہت رمق تھی کنسیڈر کرنے.